जी नाज़रीन, मैं हूं असलम खान और आप देख रहे हैं CNBC सिटी न्यूज़। इस वक्त मैं मौजूद हूं मज़ार कायद पे। आप मेरे रकम में देख सकते हैं कि NGO से यूनुस सियानी साहब यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ और कायद-ए-आज़म की को हाज़िरी देने के लिए यहाँ पे और तमाम लोग यहाँ पे खड़े हैं, जिसमें बच्चे, ख़वातीन, बुज़ुर्ग भी यहाँ पे तशरीफ़ लाएँ और बहुत ही इज़्ज़त और एहतराम से यहाँ पे पहुँचे। क्या कहेंगे आज 23 मार्च का दिन है, आप यहाँ पे आएँ, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना आज खुशी का दिन है। पाकिस्तान की बुनियाद पड़ी और आज पाकिस्तान कायम व दायम, अल्लाह ताला पाकिस्तान को कायम व दायम रखे और हमें तौफीक दे कि हम अपने कायदीन को जिन्होंने पाकिस्तान बनाया उनको याद रखें। और गवर्नमेंट से मैं मुतालबा करता हूँ कि पाकिस्तान के तमाम लोग जिन्होंने पाकिस्तान बनाने में काम किया, उनकी तमाम तारीख़ का बच्चों को इल्म होना चाहिए। टेलीविज़न पे हर तरीके से स्कूल की किताबों में, सिलेबस में शामिल करके, ताकि लोगों को पता चले कि पाकिस्तान कब बना, क्यों बना, किस लिए बना। बिल्कुल हमें चाहिए कि हम हर रोज़ अपने मुल्क के लोगों को याद करें, उनके एहसानमंद हैं हम जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, और हमें 365 दिन उनको याद रखना चाहिए, उनके लिए दुआ करनी चाहिए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis. सदक़ल्लाहुल मौलाना। आज हम यौम क़रारदाद पाकिस्तान के मौके पर यहाँ मौजूद हैं और अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है कि अल्लाह ने तुम्हें जो नेमतें अता की हैं उस पर उसका शुक्र अदा करो और उसका चर्चा करो। वालेकुम सलाम। सबसे पहले तो 23 मार्च के इस मुसरत मौके पर मैं पूरी पाकिस्तानी कौम को मुबारकबाद पेश करूँगा और मैं ये मैसेज देना चाहूँगा आवाम को, आज़ाद इत्तेहाद पाकिस्तान पार्टी की जानिब से, कि 1940 को एक कौम को एक मुल्क की ज़रूरत थी और आज 2022 को एक कौम को एक मुल्क की ज़रूरत है। वालेकुम सलाम। फातिमा मेमन, सायानी वेलफेयर जनरल सेक्रेटरी। इस हवाले से यही कहूँगी कि हमें बच्चों को ये बात समझानी चाहिए कि इस दिन की क्या अहमियत है, क्या था इस दिन, क्या है और क्या आगे होगा। इस दिन की बहुत अहमियत है, जो हमारे बच्चों को, जो हमारी यंग जनरेशन को भी इस बात की अहमियत होनी चाहिए और उनको बताएंगे तो ही उनको पता चलेगा कि इस दिन की क्या अहमियत है। बाकी पाक फौज जिंदाबाद। पाकिस्तान में जिंदाबाद से मैं मरकज़ी जॉइंट सेक्रेटरी और इंशाअल्लाह ताला हमारे कायद सईद अहमद शाह बुखारी, इत्तफाक है सरदार इमरान भाई, सब हमारे साथ हैं। इंशाअल्लाह ताला हम फ़ौज के साथ शाना बशाना खड़े हुए हैं। हमारा एक मंशूर है जो 1940 को करारदाद पास हुई थी पाकिस्तान के लिए, उसके साथ हमारा मंशूर जुड़ा हुआ है और ये मंशूर हमारा पूरे बेकस इंसानों के लिए भी है और मजबूर वालों के लिए भी। मैं अपने कायद में सलाम पेश करता हूँ और जितने भी लोग आए इनको वेलकम करता हूँ। और हमारे साथ माशाल्लाह हमारे मरकज़ के बहुत बड़े बेहतरीन और कराची के नामवर शख्सियत पूरे पाकिस्तान के शफीक जान भाई, जो मरकज़ी हमारी चेयरमैन मरकज़ी 2 भी हैं, मैं उनसे भी कहता हूं कि आप भी कुछ खिताब करें। हमारे साथ माशाल्लाह सिंध की चेयरपर्सन अफशीन शेख साहिबा भी हैं और कोरंगी से हमारे माशाल्लाह इमरान भाई जो हैं, अली सैयद इमरान अली, और पूरी टीम लेके आए। हारून लाल भाई भी आए हुए हैं, हमारे नवेद भाई भी आए हुए हैं और हमारे साथ वारिस भाई जो क्रिश्चियन के भी इंचार्ज बने हमारे वहाँ से भी। तो कराची से हमारे और लोग भी आ रहे हैं माशाल्लाह। और हम पैगाम देना चाहते हैं कि 23 मार्च जो है हमारी हर वक्त जान के साथ, रूह के साथ है और हम पाक फ़ौज तमाम इदारों के साथ अपनी जान कुर्बान करने में चाहते हैं। तमाम लोग पाकिस्तान की जितनी भी हुकूमत आती है हमारे फ़ौज के बगैर नहीं चल सकती। हम हर बॉर्डर पर सिपाही के सलाम पेश करता हूँ। यहाँ से भी मैं तमाम सिपाहियों को भी और जितने भी हमारे सिक्योरिटी इदारों को भी सलाम पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। मैं पाकिस्तान जिंदाबाद आर्मी मूवमेंट की लेडी चेयरपर्सन है, सूबाई सिंध हूँ। मैं यही कहना चाहती हूँ, जैसे कोई भी लेडीज़ है, जाहिर सी बात है वो बहुत ज़्यादा बाहर नहीं आ सकती हैं, तो ये वो प्लेटफॉर्म है जिस पे वो आ सकती हैं, अपनी आवाज़ बुलंद कर सकती हैं। वो जो कहते हैं ना, बंदूक क्या चीज़ है, तोप क्या चीज़ है, बंदूक क्या चीज़ है, तोप क्या चीज़ है। हम वो हैं जो सफ़ों को दुश्मनों की चीड़ देते हैं। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो CNBC न्यूज़ का शुक्रिया, जियो का शुक्रिया कि उन्होंने हमें आज के दिन मसरूफियात में वक्त निकाला, हमें इज़्ज़त बख्शी। ये आप लोगों के मुहिब्बिल वतनी का एक सबूत है जिसको मैं सराहता हूँ। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद मूवमेंट के ज़ेर एहतमाम आज हम आए हैं 23 मार्च योम क़रारदाद की खुशी में अपने बाबा कौम मज़ार कायद पर। मैं सिर्फ़ और सिर्फ इतना कहूँगा
کہ اب وقت ہے ایک ہونے کا. تمام فرقے قوم پرستی تعصب سے نکل کر صرف اور صرف پاکستان کے نام پہ جمع ہوں اور عوام اور اداروں کے درمیان جو فاصلے ہیں وہ ہم نے ختم کرنے ہیں. جو نفرتیں ہیں, جو غدار موجود ہیں اس ملک میں, آج ان کو کھلے عام یہ اعلان کر کے کہتا ہوں اس 23 مارچ کی قرارداد کے دن کے موقع پر کہ الحمدللہ آج پورے پاکستان میں عوام پاکستان محب الوطنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے بچوں اور اپنی فیملیوں کے ساتھ 23 مارچ منا رہی ہے. السلام علیکم. میں سید عمران علی, ضلع کرنگی کراچی سے چیئرمین. سب سے پہلے تو میں اپنے قائد تحریک سید رحمت شاہ بخاری صاحب کو سلام پیش کرتا ہوں. اور 23 مارچ کے حوالے سے ہم آج نکلے ہیں اور مزار قائد پہ ہم جمع ہیں سب بھائی. تو اس موقع پہ ماشاءاللہ بہت خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے سب بھائی ہم لوگ ایک ہی ہیں. اور انشاءاللہ تعالی ہمارا یہ پیغام ہے تمام بھائیوں کے لیے کہ اس پارٹی کے اندر آئیں. یہ غیر سیاسی پارٹی ہے میرے بھائی, غیر سیاسی, اس کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ ہماری فوج کی, ہمارے تمام سیکورٹی اداروں کی ہم نے ساتھ چلنا ہے شانہ بشانہ. پاکستان زندہ باد. السلام علیکم. میرا نام وارث مسیح, میں منورٹی سے تعلق رکھتا ہوں. مجھے خوشی اس بات کی ہوئی ہے کہ جب پاکستان بنا تو جب تک ہمارا منورٹی کا ووٹ پاکستان کے حق میں نہیں آیا, پاکستان مارز وجود میں نہیں آیا. اور آج مجھ پہ, میرے لوگوں پہ یہ فرض ہے کہ وہ پاکستان کے جتنے سیکورٹی ادارے ہیں, خاص طور پر پاکستان آرمی کے لیے میں دعا گو ہوں. اور اپنے لوگوں سے بھی کہوں گا کہ آپ پلیز اس مومنٹ میں آئیں, کیونکہ یہ غیر سیاسی ہے, اس میں کسی کا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے. السلام علیکم جی. عبد المجید پٹھان, میں چیئرمین پاکستان زندہ آباد پیپلز آرگنائزیشن پاکستان کا چیئرمین ہوں. اور یہ ہمارے جو پروگرام ہیں پورے پاکستان میں ہو رہے ہیں ماشاءاللہ ہمارے پلیٹ فارم سے. سکھر میں, لاڑکانہ میں, میرپور میں, حیدرآباد میں, اپنا خانے وال میں, باولپور میں, ملتان میں, اسلام آباد میں, ڈی جی خان میں, سب جگہ آج ہمارے بلوچستان میں ہمارے اس پہ پلیٹ فارم سے پروگرام ہو رہے ہیں. اور ہم جو ہے اس دن کو اس لیے منا رہے ہیں کہ قرارداد پاکستان پیش ہوئی تھی اور اس سے پاکستان وجود میں آیا تھا. جی السلام علیکم. میرا نام کرن جاوید ہے. میں PZPO میں پاکستان زندہ باد پیپلز آرگنائزیشن میں انفارمیشن سیکرٹری ہوں اور ڈسپلن کمیٹی کی بھی ممبر ہوں. بیسیکلی ہم لوگوں کا یہاں پر ایک ریلی کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم ایک ہیں, ہم پاک فوج کے ساتھ ہیں. اور 23 مارچ کی جو امپورٹنس ہے اس کو ہم اجاگر کرنا چاہتے ہیں کہ 23 مارچ ہمیں پاکستان کی جو قرارداد منظور ہوئی ہے اور پاکستان ہمیں کس تکلیفوں سے, کتنی اسٹرگل سے ملا ہے. تو میری تمام لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ برائے مہربانی پاکستان کو جوڑے رکھیں, محبت اور امن کا ہم پیغام دیتے ہیں. ہمیں اپنے ملک کو سپورٹ کرنا چاہیے اور ہمیں پاک فوج کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے اور ہمیشہ اپنے ملک کو بھی سپورٹ کرنا چاہیے. میں عاشق علی قمرانی, وائس پریزیڈنٹ PZPO. میں یہی کہوں گا آج کا دن جو ہے ہمارے لیے بہت اہمیت والا دن ہے, کیونکہ آج کے دن قرارداد پاکستان منظور ہوا تھا اور جس کے تحت اور آپ اور ہم سارے اس ملک میں ہیں. اسی قرارداد کے تحت پاکستان بنا اور ہم بھی اس کے ساتھ ہیں. پاکستان زندہ باد. عادل میرا نام ہے. کیا کردار ہے ہمارا؟ تو کردار یہ ہے کہ ہم تو پاکستان فوج کو سپورٹ کر رہے ہیں. PZPO سے ہمارا تعلق ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان آگے بڑھے. اور پاکستان کی فوج کو تو ہر انسان اور ہر جو بھی پاکستانی فوج سپورٹ کرتا ہے, لیکن آج ہی کے دن کیوں ہم کھڑے ہوتے ہیں اور 365 دن ہم سوتے رہتے ہیں؟ کیونکہ آج وہ قرارداد پاس ہوئی تھی تو ہم جاگ جاتے ہیں. کوئی ایک دن تو ہے, چلیں اسی دن کے توسط سے ہمیں بھی تھوڑا ہوش آ جاتا ہے, تو ہم اس لیے پھر کرتے ہیں. جی آج کے دن پہ ہم اس لیے کھڑے ہوتے ہیں کہ لوگوں کو اور نئی نسل کو پتہ چلے کہ آج کے دن کا مقصد کیا, کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں انہیں بھی پتہ ہونا چاہیے کہ آج کے دن کے مقصد کیا تھا. تو اسی طریقے سے اگر ہر انسان, ہر خواتین, بچہ اور جو بھی یہاں پہ جو پاکستان کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو ہر انسان اپنا کردار ادا کرے تو شاید پاکستان کو آگے لے جانے سے کوئی نہیں روک سکتا. کیمرہ مین سید آصف کے ساتھ اسلم خان, CNBC سٹی نیوز کراچی. اس ویڈیو کو لائک کریں, ہمارے چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن ضرور پریس کریں ہماری نیو ویڈیو سب سے پہلے دیکھنے کے لیے.